अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख और जनाब मुल्क की सियासी सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे क्योंकि अपोजिशन का इत्तेहाद पीडीएम, दो जमातें इससे बाहर निकल गई थी, पीपल्स पार्टी और एएनपी, और इस खफकी के बाद आज एक बार फिर तमाम 8 जमातें बैठी हैं और फैसला ये हो रहा है कि आगे की हिकमत अमली क्या होगी। बजट आने वाला है, बहुत से और चैलेंजेस भी हैं मुल्क की सियासत में, हुकूमत से मुतल्लिक बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं अपोजिशन को, लेकिन क्या तरीक़ाकार हो अपोजिशन का आगे चलकर इसके ऊपर फैसला साजी होनी है। और सबसे अहम ये कि जो इत्तेहाद है, क्या ये आगे पीपल्स पार्टी और एएनपी के बगैर चलेगा या फिर ये जो 8 जमातें हैं ये अलायंस बनाकर आगे चलेंगी, और फिर उसका तरीक़ाकार क्या होगा, इसी के ऊपर आज हमने डिस्कस करना है। लेकिन यहाँ पर मसला ये है कि कल तो एक इशाइया भी हुआ मौलाना फजल रहमान और शहबाज शरीफ का, उसके बाद एक अहम प्रेसर हुई, उसको भी हम डिस्कस करेंगे, जिसमें शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि जी वो चाहते हैं मुफाहमत से आगे बढ़े, सब मिलकर आगे बढ़े, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने कहा कि जी सब कुछ साफ होना चाहिए। प्रॉब्लम यह है कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर अपोजिशन को इकट्ठा करने की कोशिश तो हो रही है, लेकिन नून लीग के अंदर इस मौक़िफ़ के ऊपर खुद तकसीम है। एक धड़ा है मरियम नवाज और शाहिद खाकान अब्बासी जो कहते हैं कि जी पीपल्स पार्टी और एएनपी को वजाहत करनी होगी बाप के मामले पर, लेकिन शहबाज शरीफ साहब कहते हैं पिछली बातों को भुलाकर आगे बढ़े। तो यही हम जानने की कोशिश करेंगे, पीडीएम किसके मौक़िफ़ के साथ जाएगी, शहबाज शरीफ या शाहिद खाकान अब्बासी। डिस्कशन के लिए आज हमारे साथ मौजूद है रसूल बख्श रईस साहब, महमूद सरफराज साहबा, बेनज़ीर शाह साहबा, मज़हर अब्बास साहब और इरशाद भट्टी साहब। बेनज़ीर, सबसे पहले आपका मौक़िफ़ जानना चाहेंगे। देखिए अलीना, मैं तो कोई ऑप्शन नहीं लूँगी, लेकिन असूली तौर पे शहबाज शरीफ साहब की बात मेरे ख्याल से दुरुस्त है। ये एक मूवमेंट है और इस मूवमेंट में सारी सियासी जमातें जो हैं वो बराबर की होनी चाहिए। ये नहीं कि एक सियासी जमात दूसरी सियासी जमात को शो कॉज नोटिस भेजे। और देखिए, अगर पीपल्स पार्टी ने शो कॉज नोटिस का जवाब देना होता तो वो दे चुके होते, अभी तक उन्होंने जवाब नहीं दिया, इसका मतलब वो जवाब नहीं देना चाहते। मौक़िफ़ शहबाज शरीफ का उसूली तौर पर दुरुस्त है, लेकिन फैसला किसके हक में होगा, पीडीएम किस हिकमत अमली को आगे लेके चलेगी, आप कोई ऑप्शन नहीं लेना चाहते? रसूल बख्श साहब। शहबाज शरीफ का मौक़िफ़ मुझे दुरुस्त मालूम होता है कि सबको मिल के आगे चलना चाहिए, उसके बगैर हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें कुछ भी नहीं कर सकती। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए जो शराइत रख रहे हैं कि माफ़ी मांगे, माफ़ीनामा दाखिल करें, पीपल्स पार्टी की सूरत में करने वाली इसलिए ले रहे हैं कि वो उसूली तौर पर दुरुस्त समझते हैं, या फिर आप समझते हैं कि पीडीएम भी यही फैसला आज करके उठेगी? नहीं, मैं उसके बारे में कुछ नहीं कह सकता कि फैसला क्या होगा, लेकिन मौक़िफ़ ठीक है, नो ऑप्शन इसके ऊपर। ठीक है, उसूली मौक़िफ़ के ऊपर आगे हम आके बात करते हैं। महमल। अलीना, ऑप्शन तो मैं भी कोई नहीं लूँगी क्योंकि ये काबिल वक्त है, लेकिन जो पहले खबरें आ रही थी दौरान मीटिंग वो यही था कि अभी मूड नहीं लग रहा कि शायद पीपल्स पार्टी को फौरी तौर पर जो है आज ही अनाउंस अगर कर दिया जाए कि वापस लाना है कि नहीं, लेकिन ज़ाहिरी बात है जब तक उनकी अनाउंसमेंट नहीं आती तो हम इसके ऊपर ऑप्शन क्या ले सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि क्या नून लीग जो है वो चाहेगी कि एक फेस ऑफ हो, क्योंकि हमने वाजे 2 पोजीशंस देख ली हैं। शहबाज शरीफ साहब की पोजीशन है कि साथ लेकर चलना है और मरियम नवाज आज की मुझे लग रहा है सारे जो हमारे एनालिस्ट है वो एका करके आए नो ऑप्शन के ऊपर, लेकिन मज़हर अब्बास साहब इतने दिनों से ये सारी गहमा गहमी चल रही है, अब तक तो आप लोगों को तो अंदाजा हो जाना चाहिए उठान चढ़ान देख के सारे मामलात। मायूस मत कीजिएगा, दरमियानी रास्ता इख्तियार किया जाएगा, कोई एक्सट्रीम पोजीशन नहीं ली जाएगी। मतलब आप सर आपने भी नो ऑप्शन ही एक तरह से ले लिया ना। नहीं कीजिएगा मैं कह रहा हूँ कि नहीं, नो ऑप्शन नहीं। देखिए दरमियाना आपको लगता है पीडीएम के इजलास में किसी को कोई मायूस कर सकता है? जो नहीं, आप या तो मुझे बात कर लेने दें, आप बीच में सीधी सी बात, मुझे बात तो कंप्लीट कर लेने दें ना। मैं सिंपल सी बात कह रहा हूँ कि जो इजलास हो रहा है उसका जो आउटकम मुझे नज़र आ रहा है वो ये कि जो है ऑप्शन खुला रखा जाएगा, दरमियानी रास्ता। देखिए एएनपी तो आ ही नहीं रही, और अब मुझे लग रहा है कि शायद पीपल्स पार्टी भी वापस ना आए, क्योंकि जो पोजीशन ले रहे हैं ये बिल्कुल एक गैर सियासी पोजीशन ले रहे हैं। ठीक है, इतनी एक्सट्रीम पोजीशन सियासी इत्तेहादों में नहीं ली जाती, मैंने आज तक नहीं सुना। ठीक है, अच्छा ये करते हैं, आगे जाके डिस्कस करते हैं, दरमियानी रास्ता इख्तियार किया जाएगा, एक तरह से नो ऑप्शन ही कह रहे हैं आप। इरशाद भट्टी साहब। जी मैडम शेख, क्या हुक्म है मेरे लिए? भट्टी साहब, शाहिद खाकान या शहबाज शरीफ, हुक्म ये है कि आपने कोई ऑप्शन लेना है। किसके मौक़िफ़ के साथ आज जाएगी पीडीएम, किसका कुर्रा निकलने वाला है? ऐ मेरे तोते, जरा बाहर आके मैडम शेख की ख्वाहिश पूरी कर दे। और 2 बच्चे गुड्डा गुड्डी का खेल जारी है, गुड्डा गुड्डी का खेल जारी है कि एक चंद बच्चे बैठे हुए हैं इस मुल्क में
मुल्क के मसाइल देखें और इन बच्चों के हालात देखें। दरमियानी रास्ता, अपर वाला रास्ता, लंबा रास्ता, छोटा रास्ता, पुरखतर रास्ता, आसान रास्ता, सहल रास्ता, सादा रास्ता, पुरपेच रास्ता। ए तोते जरा बता के कौन सा रास्ता निकलेगा? आप बहुत लंबा कर रहे हैं। नो ऑप्शन है तो सीधा सीधा कह दें आप। खुदा के लिए कौन सा निकलेगा? खुदा के लिए जल्दी ये बताएं। किन के हवाले हमें कर रहे हैं? ये क्या पोजीशन है? ये क्या कर रहे हैं? ये क्या करने जा रहे हैं? ये क्या करते क्या रहे हैं? क्या ये 26 नुकात लेकर निकले थे? सिविलियन बालादस्ती, सुप्रीमेसी, सिविलियन सुप्रीमेसी, जमहूरियत, फलाना फलाना फलाना, और एंड क्या निकला? नहीं, इस पे ऑप्शन लेना चाहिए। कोई सेंसिबल आदमी ऑप्शन ले सकता है? कोई? मैं तो आप लोगों से पूछ रही हूँ जी, मैं तो आपसे पूछ रही हूँ। अच्छा, नहीं ले सकता, लेकिन बेनज़ीर जैसे आपने कहा कि शहबाज शरीफ के उसूली मौक़िफ़ के साथ अब खड़ी हैं, तो अगर शाहिद खाकान और उनका बयान देखा जाए, जो कल मौलाना ने भी उसकी तायद की, तो उसमें भी थोड़ी जान लगती है कि ट्रांसपेरेंट होना चाहिए सब कुछ, वजाहत होनी चाहिए कि बाप से किस तरह से इत्तेहाद कर लिया गया, वोट मांगे गए। देखिए अलीना, शुरू में पीडीएम में एक फ़ैसला किया गया था कि सारी डिसीजंस जो है वो कंसेंसस से होंगी। कंसेंसस का मतलब होता है कि जितनी भी सियासी जमातें पीडीएम में हैं वो इन एग्रीमेंट है। तो अगर आपका किसी इशू पे कंसेंसस नहीं बन रहा तो फिर असूली तौर पे आप अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करें। दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर कंसेंसस नहीं बन रहा तो आप पीडीएम को डिसॉल्व कर दें। अब वो मौलाना साहब करेंगे नहीं, क्योंकि उनके पास एक ही ओहदा है अभी, और वो ये है कि वो पीडीएम के सदर हैं, तो वो भी ऑप्शन आउट है। तो फिर या तो आप कंसेंसस से फैसला कर लें, या आप डिसाइड कर लें कि यहाँ पे मेजॉरिटी चलेगी। जो मेजॉरिटी जमातें जो फैसला करेंगी, जो मौलाना साहब ने रात को अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा, और मुझे बड़ी अजीब सी उनकी ये बात लगी कि उन्होंने कहा अगर 9 सियासी जमातें जो हैं वो एक फैसला कर रही हैं तो एक को सरेंडर कर लेना चाहिए। क्यों सरेंडर कर लेना चाहिए? किस किस्म का एक अथॉरिटेरियन किस्म का माइंडसेट है, ज़बरदस्ती है। कंसेंसस बनाएं आप, आपका काम है, एक मूवमेंट है और डेमोक्रेटिक मूवमेंट है। ठीक है। अच्छा, ये मैं ये चीज़ आगे लेके जाना चाहती हूँ। कोई मुझे प्लीज़ बताइएगा, हमारे पैनलिस्ट में कोई ये समझता है कि शाहिद खाकान अब्बासी जो मौक़िफ़ लेकर चल रहे हैं उसमें जान है, उसमें दम है? देखिए, पहले तय करना पड़ेगा कि ये कहाँ से शुरू हुआ। चक शहजाद में जो मीटिंग हुई उसमें किसका फॉल्ट था? आप बगैर ये तय किए हुए आपने शो कॉज नोटिस इशू कर दिया। तय क्या हुआ था? तय हुआ था लॉन्ग मार्च का, कि लॉन्ग मार्च किया जाएगा। उसके बाद जब लॉन्ग मार्च का मसला आया और चक शहजाद में तारीख तय करने की बात आई कि इस्लामाबाद में, तो उसमें साथ में ये जो इशू आया कि जी पहले रिज़ाइन करना पड़ेगा। अब इस पे पीडीएम में कभी भी कोई फैसला नहीं हुआ था कि पहले रिज़ाइन करेंगे फिर लॉन्ग मार्च करेंगे जी। तो पहले तो ये तय करें शाहिद खाकान अब्बासी और बाकी लोग कि क्या पीपल्स पार्टी का जो मौक़िफ़ है वो गलत है। अगर आपने ऑल ऑफ अ सडन जो है आप रेजिग्नेशन वाली बात ले आए और उससे पीपल्स पार्टी इख्तलाफ कर रही है, तो फिर पीपल्स पार्टी पीडीएम के फैसलों से तो नहीं मुनहरिफ हो रही। तो इसलिए ये जो चीज है, ये जो चली है सर, लेकिन वो इत्तेहाद के ऊपर वजाहत तो इसी के ऊपर तलब की गई थी ना। मैं जो जरदारी साहब ने मियां साहब के हवाले से जो टॉन्ट किया था, उसकी बुनियाद पे मुझे लगता है कि कुछ लोगों ने अना का मसला बना लिया। अच्छा, रसूल बख्श साहब, शाहिद खाकान अब्बासी या शाहिद खाकान अब्बासी अपनी ज़बान नहीं बोल रहे, ये मियां नवाज शरीफ की ज़बान बोल रहे हैं। और मैं नहीं समझता कि ये उनकी सियासत है, ये लंदन की सियासत है और शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान की सियासत करना चाहते हैं। तो उन दोनों में बहुत फ़र्क है, वाज़े तौर पर फ़र्क है। हम पहले भी कई दफ़ा कह चुके हैं कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस इत्तेहाद का हिस्सा नहीं तो ये खोखला इत्तेहाद है, और इस खोखले इत्तेहाद में अगर कोई एक जमात है तो वो मुस्लिम लीग नून है। बाकियों की क्या अहमियत है सिवाय इसके कि वर्दियों वाले, डंडू वाले, झंडू वाले लेके आप गाड़ियों के आगे पीछे उनको घुमाते फिरें, इसके अलावा तो उनकी कोई हैसियत नहीं है। ये तादाद से कि 9 जमातें हैं इस
तादाद से हिज़्ब इख्तिलाफ नहीं हो सकती। लेकिन एक चीज है अलीना कि जो इनको भेजा गया फिर एक चीज भी तो निकलती है ना कि पीपल्स पार्टी के बगैर क्या पीडीएम के इत्तेहाद में भी कोई जान रहेगी? महमल कुछ कह रही हैं आप? अलीना मैं ये कह रही थी कि जो नोटिस भेजा गया था वो एक्चुअली ये रेजिग्नेशन या लॉन्ग मार्च के मामले पर नहीं था। जो शाहिद साहब ने भेजा था वो था कि आपने किस तरीके से बाप के लोगों से लीडर ऑफ ऑपोजिशन के लिए वोट ले लिया, इंडिपेंडेंट सेनेटर्स से जिनकी कोलैबोरेशन गवर्नमेंट से, आपने उनसे कैसे लिया, क्योंकि एक चीज डिसाइड हुई थी लीडर ऑफ ऑपोजिशन। तो नोटिस तो उस चीज के ऊपर है, मेन डिफरेंस भी उसके ऊपर है। अभी भी वो यही कह रहे हैं कि हमें इस चीज का जवाब दे दें, हमें समझा दें कि आपने बाप से वोट किस डिसीजन के तहत किया। जब पीडीएम में एक चीज डिसाइड हुई थी कि ऑपोजिशन पार्टीज ये हैं, इन्हीं जमातों से लेना है वोट, और वो वाला वोट समझती हैं ये वजाहत का मौकिफ दुरुस्त है? देखिए अलीना, इसके अंदर तो ये बात दुरुस्त है, ये तो सारे उस दिन बौखला गए जब सबने ही देखा कि वो वोट जो है वो बाप एफिलिएटेड सेनेटर से जब लिया गया एक लीडर ऑफ ऑपोजिशन के लिए, तो सवाल तो उठता है कि आप कैसी ऑपोजिशन है कि आप जो है उनसे ले रहे हैं। फिर एक अच्छा भट्टी साहब के बाद फिर मैं एक बात और ऐड करना चाहती हूँ। मैं आ रही हूँ भट्टी साहब, एक मिनट प्लीज। वोट तो आप किसी से भी मांगते हैं यार, ये कौन सा या आ रही है या बात कर रही है, कोई इतना बता दिया करें, पता ही नहीं चलता। अच्छा अलीना देखे इसके अंदर एक चीज है कि क्या नून लीग के अंदर हमने एक चीज देखी है कि एक फेस ऑफ हुआ जरा पब्लिकली, हालांकि नून लीग के अंदर यूजुअली ये होता नहीं है। वो ये कि शहबाज शरीफ साहब ने जब इशाइये के लिए बुलाया तो उसके बाद हमने शाहिद खाकान साहब का भी बड़ा सख्त मौक़िफ़ पीपल्स पार्टी पे सुना, मरियम नवाज साहबा ने भी उनकी तायद की। तो ये एक हमने फेस ऑफ देखा जो कि हम पहले नहीं कभी इस तरीके से नून लीग में वाज़ेह डिफरेंस ओपनली इस तरीके से जी तो क्या ये चीज अफोर्ड कर सकती है नून लीग के वो अभी दोबारा आगे जाकर आज भी कोई? ये बड़ा अहम सवाल, ये बड़ा अहम सवाल भट्टी साहब, क्या नून लीग ये अफोर्ड कर सकती है? जाना तो बाद में अवाम के पास ये जो न्यू सोशल ऑर्डर लेके आए हैं शहबाज शरीफ साहब, जाती मफाद मुखलिस कोशिश है, क्या है लगता है आपको? या फिर वो जो लंदन की पॉलिसी जैसे कह रहे हैं वो ज्यादा बिकेगी अवाम में? देखिए पहली बात तो ये है कि अगर बाप के वोट लिए थे यूसुफ रजा गिलानी साहब ने, तो उससे पहले यूसुफ रजा गिलानी साहब ने ही जहांगीर तरीन ग्रुप के वोट भी लिए थे। उस पर क्यों नहीं इतने ये इनका पड़ता है? 160 वोट थे, 169 वोट इनकी संदूकची से निकले। दूसरी बात ये है कि यूसुफ रजा गिलानी साहब ने ये मरियम नवाज साहबा ने ये भी कहा कि नून लीग की टिकटें चली थी, और यानी टिकटें चलाई और टिकटों के वादे किए और हमने वोट तोड़े, तो उस पर क्यों नहीं पीडीएम का असूली मौक़िफ़ जागता? तो तीसरी बात यह है कि ये जो मुस्लिम लीग लंदन है या मुस्लिम लीग पंजाब है या मुस्लिम लीग पाकिस्तान है, ये सब एक कल भी बताया था फुल स्टॉप कामा तक सारे एक पेज पे हैं, सब कुछ एक कर रहे हैं। शहबाज शरीफ अपनी ड्यूटी दे रहे हैं, नवाज शरीफ साहब और मरियम बेनजीर कुछ कहना चाहती हैं भट्टी साहब, प्लीज ड्यूटियां दे रही हैं। ओके भट्टी साहब, देखिए अगर पीपल्स पार्टी से ये पूछा जा रहा है कि आपने बाप से वोट क्यों लिया, तो फिर पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून से भी ये पूछ सकती है, और ख़ासतौर पे शहबाज शरीफ साहब से कि आप लेवल प्लेइंग फील्ड किससे मांग रहे हैं, आपकी क्या कोई बातचीत चल रही है, तो उसमें भी आप ट्रांसपेरेंसी लाएं और वो भी ला के आप पीडीएम के सामने रखें। तो बात तो दोनों तरफ हो सकती है। अगर पीपल्स पार्टी ने भी अपनी स्ट्रैटेजी बदली तो अब नून लीग भी अपनी स्ट्रैटेजी कुछ लग रहा है कि बदल रही है। बात तो दोनों तरफ हो सकती। ठीक है जी, हमारे तमाम एनालिस्ट आज नो ऑप्शन ले रहे हैं, समझते हैं कि जी ऊंट किसी भी करवट बैठ सकता है, लेकिन इसमें बड़ी अहम बात यह है कि हमने जो आज डिस्कशन भी की उसमें सामने आया है कि नून लीग पीडीएम को जोड़ने लगी हुई है, लेकिन अपने अंदर जो उनकी तकसीम है उसके ऊपर बड़ा उनको गौर करने की ज़रूरत है, और एक बयानिया कन्फ्यूजन से पाक होनी चाहिए। फवाद चौधरी साहब ने इससे मुतल्लिक आज ट्वीट भी किया है। वो कहते हैं कि जी शहबाज शरीफ पहले अपोजिशन को इकट्ठा करने की बजाय नून लीग को इकट्ठा करने पर ध्यान दें, कश्ती भंवर में है, अगर इससे निकले तो फजलुर रहमान का कंधा तो हर इंतशार के लिए हाजिर ही है। अपोजिशन संजीदा हो तो इलेक्शन इस्लाहात पर बात करने के लिए पीडीएम जैसे चूं चूं के मुरब्बे की बजाय पार्लिमानी लीडर्स बात करें। अब ये बड़ा अहम है क्योंकि शहबाज शरीफ साहब भी ये कह रहे हैं कि जी पार्लियामेंट में मामलात लेके जाने चाहिए। अब कुछ ही देर बाद देखेंगे कि जी पीडीएम के इजलास से बाहर क्या निकलता है, और ऑफ कोर्स उसके ऊपर हमारा तज्जिया तबसरा भी होगा, हमारे एनालिस्ट की राय। छोटी सी ब्रेक, दूसरे सवाल के साथ वापस आते हैं। जी एक बड़े संजीदा इशू पर हमने बात करनी है। हमने अक्सर देखा है कि मजहब कार्ड का इस्तेमाल होता है सियासत में,
اور اس کی ایک حالیہ مثال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو جہانگیر ترین کا ہم خیال گروپ ہے، اس کے رکن ہیں نذیر چوہان، ان کی جانب سے ایک نجی ٹی وی پر 19 مئی کو نشر ہونے والے پروگرام میں مشیر احتساب اور داخلہ شہزاد اکبر کے مذہبی عقیدے کے بارے میں کچھ الزامات لگائے گئے، کچھ بے بنیاد الزامات لگائے گئے، جس کی شہزاد اکبر کی جانب سے تردید بھی سامنے آئی ہے۔ انہوں نے قانونی کارروائی کرتے ہوئے تھانہ ریس کورس میں اس کے متعلق مقدمہ بھی درج کروایا ہے۔ اب اس سے متعلق ہم نے بات تو کرنی ہے، لیکن بنیادی نقطہ یہ ہے کہ اس طرح کے خوفناک بے بنیاد الزامات آپ اپنے سیاسی مخالفین یا سیاسی حریفوں پہ کیسے لگا سکتے ہیں، جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے کتنے خطرناک ریپریکشنز ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی مختلف پوائنٹ آف ویو ہے تو اس سے لاجکلی اختلاف ہو سکتا ہے۔ یہ جو رجحان ہے اس کا خاتمہ کیسے ممکن ہے؟ اب اپنے اینالسٹ سے ہم نے یہ جاننا ہے، اوپن آپشنز ہے سب کے پاس۔ ارشاد بھٹی صاحب۔ دیکھیے میڈم شیخ، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ قابل مذمت رویہ ہے، افسوسناک رویہ ہے، شرمناک رویہ ہے، اور اس پر ساروں کو متفقہ طور پر جو بھی اس میں آتا ہے اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ دوسری بات ہے یہ جہالت ہے، تیسری بات ہے کہ یہ پولرائزیشن ہے، چوتھی بات یہ ہے کہ یہ کہاں تک پہنچانا چاہتے ہیں، اس معاملے کو کہاں تک لے جانا چاہتے ہیں، کتنا اور آپ اس میں ہم ایک دوسرے کو تک مارنا چاہتے ہیں۔ مذہب اللہ اور یہ بندے کا معاملہ ہوتا ہے، اللہ اور بندہ کا ہوتا ہے، ہر بندے کا اپنے اللہ سے ایک علیحدہ معاملہ ہوتا ہے۔ بھٹی صاحب، آپشن مجھے تھوڑا سا کلیئر کر دیں، خاتمہ کیا سمجھتے ہیں، آپ کی تجویز کیا ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ میڈم شیخ، یہ جہالت ہے، جہالت کا کیا توڑ ہو سکتا ہے؟ میرے پاس تو کوئی توڑ نہیں ہے۔ سر، تعلیم ہو سکتی ہے، آپ شعور اجاگر کر سکتے ہیں، پڑھا لکھا سکتے ہیں، بنیادوں کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ مظہر عباس صاحب، جو اسمبلی میں بیٹھے ہوئے، نہیں میڈم شیخ ایک منٹ، جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو ووٹ لے کر آئے ہیں، جو اتنے عرصے سے سیاست میں ہیں، ان کو کیا پڑھایا سکھایا جائے؟ جو 60 سال کے ہو گئے ہیں، ان کو کیا سکھایا یا پڑھایا جائے، کیا بتایا جائے؟ سر، یہ بھی بڑا بنیادی مسئلہ ہے، اس کے اوپر میں آگے جا کے بات کرتی ہوں، پہلے میں سب کے آپشنز لینا چاہتی ہوں۔ تعلیم اور شعور میں بھی بڑا فرق ہے، اور پھر دانستہ طور پر یہ کرنے میں بھی بڑا فرق ہے، اس کے اوپر آگے جا کے ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں۔ مظہر عباس صاحب، آپ کو آپشن۔ دیکھیے، پارلیمنٹ کو طے کرنا چاہیے، یہ آخر جو ہے پارلیمنٹ کو یہ طے کرنا چاہیے کہ آپ کسی کے عقیدے کو اس طریقے سے کہ جس سے اس کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو جائے، یعنی آپ کسی سے سیاسی اختلاف کرتے ہیں نا، چوہان صاحب کا شہزاد اکبر سے کیا اختلاف ہے؟ یہی تو اختلاف ہے کہ جی آپ جو ہے وہ جہانگیر ترین کے خلاف آپ نے رول پلے کیا، اور کیا ہے آپ کا اختلاف؟ تو اس میں کسی کو اس طرح بے بنیاد الزام لگانا کسی پہ جس کی ظاہر انہوں نے تردید کی، لیکن فرض کرے آپ نے الزام لگایا، انہوں نے تردید کری، اس سے پہلے ہی اگر کوئی واقعہ خدا نہ خواستہ ہو جاتا، کون ذمہ دار ہوتا ہے اس کا؟ میرا پارلیمنٹ کو کردار ادا کرنا چاہیے، سلسلے میں قانون سازی کرنی چاہیے کہ اس طرح کسی کے بھی کردار ادا کرنا چاہیے پارلیمنٹ۔ ٹھیک ہے، میں آگے جا کے اس کی وضاحت بھی لیتی ہوں آپ سے۔ بے نظیر لینا، سب سے پہلے اور سب سے اہم جو سٹیپ لینا چاہیے وہ یہ کہ پارٹی لیڈرشپ کو ایکشن لینا چاہیے، اور ایک میسج دینا چاہیے کہ اس قسم کی سوچ کی کوئی جگہ نہیں ہے ہماری جماعت میں۔ نذیر چوہان صاحب ابھی بھی پی ٹی آئی میں ہے، تو پارٹی لیڈرشپ کو، جو پارٹی لیڈرشپ ہے، عمران خان صاحب وہ ملک کے وزیر اعظم بھی ہیں، ان کو ایک میسج بھیجنا چاہیے، کیونکہ اس قسم کی سوچ اور اس قسم کے بیانات آپ کو ہر سیاسی جماعت میں پاکستان میں ملیں گے، اور بڑے کھول کے مذہب کارڈ جو ہے وہ کھیلا جاتا ہے۔ یہ بہت بڑا المیہ ہے، بہت بڑا المیہ ہے، پارٹی لیڈرشپ کو اس سے متعلق کرنا چاہیے اقدام۔ ٹھیک ہے، رسول بخش رئیس صاحب، آپ کا آپشن۔ میرا خیال یہ ہے کہ ایک تو جو قومی اسمبلی ہے، صوبائی اسمبلی ہے، دونوں کو اس کے خلاف قرارداد پاس کرنی چاہیے، خصوصی طور پر نذیر چوہان کے خلاف، کہ ایسے لوگوں کو سیاست میں تو ہونا ہی نہیں چاہیے، اور ان کو مثال بنانی چاہیے، اور شروع اس بات سے ہونا چاہیے کہ جو وزیر اعظم صاحب کو اور پارٹی کے تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں، پریزیڈنٹ ہیں عمران خان صاحب، فوراً ان کو نکالیں۔ ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں ہے سیاست میں۔ اگر ایسے لوگ سیاست میں آ کے منافرت پھیلاتے رہے، جیسے کہ ملک کے اندر کشیدگی ہو، پارلیمنٹ کو کردار ادا کرنا چاہیے، ان کی جان کو خطرہ ہو، اور خاص طور پہ اب موقع ملا ہے اور خصوصی طور پہ یہ اور قرارداد لانی چاہیے نذیر چوہان صاحب کے خلاف، یہ آپ کی تجویز ہے؟ ٹھیک ہے، محمود سرفراز صاحبہ۔ علینا، بات یہ ہے کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر بہت ساری جو پارٹی لیڈرشپ ہے وہ بھی مذہب کا کارڈ استعمال کرتے ہیں۔ ہم نے 2018 کے الیکشن میں دیکھا کہ کس طریقے سے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے
مذہبی کارڈ کو استعمال کیا اگینسٹ نون لیگ، اور احسن اقبال صاحب کا تو واقعہ ہمارے سامنے ہی ہے. تو یہ بات تو صحیح ہے کہ اصل میں پارٹی لیڈرشپ ہی کو ایکشن لینا چاہیے اور ساری پارٹیز کو ایک کنسنسس بنانی چاہیے کہ مذہب کارڈ استعمال نہیں ہوگا. جس طرح ایک 18ویں ترمیم کے اوپر ایک کنسنسس ہے، اس طرح کی یہ کنسنسس بھی بنا لیں کہ آئندہ سے یہ چیز ہم کریں گے ہی نہیں. لیکن اس کے لیے ساری پارٹیز جو ہے وہ آن بورڈ آئیں گی کہ نہیں، کیونکہ ہر کوئی استعمال کرتا ہے، جس کا جب داؤ لگتا ہے وہ یہ کر لیتا ہے. اور یہ بہت خطرناک چیز ہے، اس سے کوئی محفوظ نہیں ہے اس ملک کے اندر. آپ نے وزیر مشیر کی بات کی، دیکھیں وزیر داخلہ کو گولی لگ گئی. المیہ یہ ہے، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ چونکہ اپنے مفادات کو فائدہ پہنچاتے ہیں، تو ہم نے دیکھا ہے یہ مثالیں ملتی ہیں کہ بھائی کہیں نہ کہیں سبھی پارٹیز نے مزید اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی. جی ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے ہم نے، اس کے بعد محمد سرفراز صاحبہ کہتی ہیں جی پارٹیز کو خاص طور پہ اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. ہمارے 3 تجزیہ کار یہ سمجھتے ہیں. مزید بات چھوٹی سی بریک کے بعد. ہم بات کریں جو الزامات لگائے جاتے ہیں مذہبی کارڈ کا استعمال ہوتا ہے سیاست میں، اس کی روک تھام کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ بھٹی صاحب، آپ نے کہا کہ آپ کو نظر نہیں آتا کہ کیا ہو سکتا ہے اس کی بہتری کے لیے. تعلیم، شعور، ہماری باقی جو پینلسٹ ہیں انہوں نے بہت سی آپشنز دی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر پارٹی لیول پر لیڈرشپ اس چیز کو سیریسلی انفورس کروائے ہو سکتا ہے؟ یہ ممکن بھی ہے؟ نہیں میڈم شیخ، نہیں کریں گے. یہ ووٹوں کا چکر بھی ہوتا ہے، ووٹوں کے چکر میں یہ بڑے لمبے آگے نکل گئے. کون سی پارٹی ہے جس نے مذہب کارڈ استعمال نہیں کیا؟ مجھے کوئی ایک پینلسٹ میں بتا دے، میں اس کے ساتھ بتا دیتا ہوں. میں اس پہ دوسری بات ہے قانون سازی، بہت دونوں بڑی اچھی ہیں، تجویزیں بڑی اچھی ہیں کہ پارٹی لیڈرشپ، لیکن یہ نہیں کریں گے. کل ان کا فائدہ ہوگا، یہ ٹھوک دیں گے. دوسری بات ہے پارلیمنٹ سے ایک نکلا تھا، اس کے بعد فیض آباد دھرنا ہوا تھا. کہاں گئی پارلیمنٹ؟ آپ کے وزیر قانون کو استعفیٰ دینا پڑ گیا تھا. تو یہ پارلیمنٹ، یہ سارا یہ کچھ نہیں. یہ انسان جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے، ہاں عمران خان صاحب سے یہ درخواست ہے کہ عمران خان صاحب سے توقع بڑی تھی کہ جب جہانگیر ترین صاحب کا یہ گروپ بنا، انہوں نے عمران خان صاحب کو نالائق نکمہ کہا اس گروپ نے، اس وقت بھی شوکاز نوٹس نہیں دیے. اور اب یہ نذیر چوہان صاحب نے یہ اتنا بڑا الزام لگایا ہے، ابھی تک وہ پی ٹی آئی میں ابھی کوئی شوکاز نوٹس ایک دے دیں ان کو. ٹھیک ہے علینا. بے نظیر اسلامی جمہوریہ پاکستان میں سیاست کو مذہب سے الگ کرنا ممکن ہے؟ دیکھیں علینا، آپ نے تعلیم کی بات کی، اور تعلیم بھی ایک بہت اہم چیز ہے جس سے آپ ٹالرنس پیدا کر سکتے ہیں ایک سوسائٹی میں. اب جو موجودہ حکومت ہے وہ ایک سنگل نیشنل کریکولم لے کے آئے ہیں. اب اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ اس میں کمپلسری سبجیکٹس جیسے انگلش اور اردو میں بھی اسلامی مواد ہے، جس کی وجہ سے جو ہماری اقلیتیں ہیں وہ سپریم کورٹ گئی ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے آئینی حقوق کے خلاف ورزی ہے، آرٹیکل 22 کی، لیکن اس پہ کچھ ہو نہیں رہا. تو اب آپ سوچیں کہ اگر یہ سنگل نیشنل کریکولم جو ہمارے پورے ملک میں آ رہا ہے، جس میں بچے کمپلسری، اسلامیات تو چلے ایک الگ سبجیکٹ ہے، کمپلسری سبجیکٹس میں اس طرح کی چیزیں پڑھیں، تو آپ کا ٹالرنس لیول کیا ہوگا سوسائٹی میں؟ مطلب گراؤنڈ روٹ لیول پہ بھی اس کے اوپر بڑا کام کرنے کی ضرورت ہے. محمد، آپ سے ایک چیز جاننا چاہوں گی. گو کہ قانون میں اس سے متعلق بڑا واضح ہے کہ اگر اس طرح کے الزامات بے بنیاد طور پر لگائے جاتے ہیں، انفورس نہیں ہوتا انفارچونیٹلی. اس سے متعلق وزیر اعظم کو تو ایجنڈا یہ ہے. کیا آپ کو لگتا ہے اس واقعے کو مثال بنانا چاہیے؟ دیکھیے علینا، یہ تو پھر جو قانونی کیا تعلیم دینی ان کو جو قانونی اسمبلیوں میں بیٹھے، جو قانونی چیزیں وہ تو دیکھیں، وہ تو پھر میں آتی ہوں آپ کے پاس، عدالتوں میں جائیں گی نا. اگر قانون کے جو یعنی کہ اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہے وہ تو پھر عدالتی کاروائیاں ہیں. ایک چیز علینا اس کے اندر یہ بھی جیسا بے نظیر نے بات کی کہ انٹالرنس بہت ہے. دوسری یہ کہ کیا ہم اپنی مذہبی اقلیتوں کو ٹریٹ کیسے کرتے ہیں، کہ یہ اتنی ڈینجرس چیز بن کیوں جاتی ہے ایسے الزامات. اور تیسری چیز یہ ہے کہ دیکھیے آپ نے اگر کسی کے اوپر تنقید کرنی ہو سیاسی بنیادوں کے اوپر تو سیاسی بنیادوں پہ کرے نا. آپ اس کے اندر مذہب کا غلط استعمال کرتے ہی کیوں ہیں؟ مذہب کا کیا لینا دینا آپ کی سیاست سے؟ یہ ایک بڑی ڈینجرس ٹیریٹری ہو جاتی ہے. اور میں یہ چیز آخر میں مظہر عباس صاحب سے کلیئر کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ مظہر صاحب نے پارلیمنٹ کو کردار ادا کرنے کا آپشن لیا ہے. مظہر صاحب، جب پارلیمنٹ کے فلور پر اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں تو کیا کردار ادا کریں گے یہ لوگ؟ نہیں، جیسے بھٹی صاحب کہہ رہے تھے میں ان سے ایگری کرتا ہوں، لیکن میں ایک پولیٹیشین کو جو اس لیول پر آ گیا ہے کہ وہ قومی اسمبلی کا ممبر ہے، میں اس سے کیا کہوں گا کہ اس کی تعلیم بہتر ہونی چاہیے؟ کیونکہ وہ جو بات، کیونکہ اس سے تو میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ قانون سازی کرے گا. اس سے میں یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ باقی سوسائٹی میں جو ہے وہ شعور پیدا کرنے کی چیزیں کرے گا. اس سے میں یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ اس طرح کی گفتگو سے پرہیز کرے گا.
لیکن ہمارے یہاں گفتگو کیا ہوتی ہے, ہمارے یہاں زبان کا استعمال کس طرح ہوتا ہے, اور پارلیمنٹ کے اندر بھی پارلیمنٹ کے باہر بھی وہ لوگ کرتے ہیں جن کو ہم عوام کا نمائندہ کہتے ہیں. الٹیمیٹلی مجھے بات اسی سے کرنی پڑے گی کہ خدا کے لیے اپنی سیاسی جماعتیں, پارلیمنٹری لیڈر بعض چیزوں کو سر میں مظہر عباس صاحب, ٹھیک ہے مظہر عباس صاحب, ٹھیک ہے مظہر عباس صاحب, میں ایک منٹ, جی جہانگیر ترین صاحب میں چاہتی ہوں کارروائی کرتے, جی آپ بالکل درست فرما رہے ہیں, آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. میں چاہتی ہوں میں ایک دفعہ ذرا یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ پھر آگے حل کیا ہے, راستہ کیا ہے اس کا, کیا ہو سکتا ہے. بھٹی صاحب, حکومت کو ذمہ داری ادا کرنی چاہیے. وزیر اعظم تو اسلامو فوبیا سے متعلق بھی بڑی باتیں کرتے ہیں, تو مذہب کا ایک منفی پہلو اس طرح بھی جاتا ہے جب یہ چیزیں غلط طریقے سے استعمال ہوتی ہیں. حکومت ذمہ داری, وزیر اعظم کو ایک ٹاسک لینا چاہیے, آپشن اپنا چینج کرنا چاہیں گے آپ ساری بحث سننے کے بعد؟ دیکھیے نہیں میڈم شیخ, ایک چیز مجھے سمجھ آتی ہے, ہم لاتوں کے بھوت, باتوں سے نہیں مانتے. اگر ایک کوئی ایسا قانون بن جائے کہ جو کسی پہ جھوٹا الزام لگائے 3 مہینے کے اندر ثابت نہ کر سکے, اس کی ممبرشپ ختم ہو جائے, تو ہو سکتا ہے کہ کوئی تھوڑا سا رک جائے. ورنہ یہ دیکھیں اب جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں, اسمبلیوں میں بیٹھ کے اگر شہزاد اکبر صاحب کے حوالے سے انہوں نے جھوٹ بولا ہے تو کیا کیا جائے؟ یہاں اسمبلیوں میں جھوٹ بولے جاتے ہیں, کیا کیا جائے, کس کو روکا جائے؟ ٹھیک ہے جی, ہمارے تمام اینالسٹ موشن دے رہے ہیں. بنیادی 3 آپشنز جو کھل کر سامنے آئے ہوئے, کہہ رہی جی پارٹی لیڈرشپ کو اس کے اوپر خصوصی توجہ دینی ہوگی, خصوصی کردار ادا کرنا ہوگا. ایک تجویز دے رہے ہیں کہ اب جب یہ کیس سامنے آیا ہے اور حکومت وقت کے ایک مشیر کے خلاف آیا ہے اور انہی کی پارٹی میں سے الزام لگایا جا رہا ہے, تو ذمہ داری بنتی ہے پی ٹی آئی کی کہ وہ اس کے اوپر کارروائی کرے اور اس کو ایک مثال بنائے. آپ سے اجازت چاہیں گے, پیر کو ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.